वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं डॉक्टर मारी जुल्फ़िकार खान। महंगाई की चीखों पुकार देते अवाम को बिजली के बिलों से जो करंट लग रहा है, क्या उसका मुदावा इस बहस से होगा कि आम इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार सदर पाकिस्तान के पास है या इलेक्शन कमीशन के पास? क्या नवाज शरीफ की वापसी की तारीख से अवाम का बोझ हल्का हो जाएगा या पीपल्स पार्टी के 90 रोज़ के इलेक्शन के मुतालबे से अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी का इंतज़ाम हो जाएगा? इक़्तिदार की गुलाम गर्दिशों में बैठे केयर टेकर्स को भले लोग अब चेयर टेकर्स कह लें, फैक्ट यही है कि निगरान हुकूमत जब तक है IMF के उन मुआहदों के मुताबिक फैसले करेगी जो कि हमारी मुंतखब हुकूमतों ने किए हैं। और क्या अवाम जो सख्त तकलीफ में है वो इन सब को भूल सकेंगे? तो चाहे इंतखाबात कल हों या 6 माह बाद हों, वो सियासतदानों से ही अपने दुखों का बदला लेंगे। लेकिन क्या सियासी जमातों का इसका इदराक है या नहीं, इस पर बात करेंगे। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं। अब्बासी साहब, ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू हियर विद अस। अब्बासी साहब, आप एक पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, एक डेमोक्रेटिक पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, सीनियर लीडर हैं आप एक पार्टी के। सियासत में सारी उतार चढ़ाव आपने देखी है। इस वक्त जो चीज़ें चल रही हैं, आप क्या समझते हैं आइन को देखते हुए इलेक्शंस को 90 दिन में होना चाहिए या बाद में भी अगर हो जाए तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है? नहीं, देखें, यहाँ पे ये यकीनन 2 शिकें हैं 60 और 90 दिन वाली आइन के अंदर। आइन में एक और शिक है जो इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी लगाता है कि आपने फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने हैं। उसमें अगर टाइम फ्रेम हायल आ जाता है, इलेक्शन कमीशन ने कहा कि हमें 4.5 महीने लगेंगे डिलिमिटेशन का प्रोसेस मुकम्मल करने में आफ्टर द सेंसस, तो ये फिर उनको टाइम देना पड़ेगा। इसमें कोई चॉइस नहीं है कि वो इलेक्शन करवा नहीं सकते फिजिकली। अब जब वो आप कराएंगे तो आप दिसंबर के एंड में पहुंच जाते हैं। दिसंबर के एंड में जब आप पहुंचेंगे तो फिर पाकिस्तान के 35-40 हल्कों में सर्दी की शिद्दत होती है, वहाँ पर इलेक्शन नहीं करवा सकते। मेरा खुद धुंध आ सकती है जी, धुंध भी आ जाती है लाहौर में और इधर उधर। नहीं, धुंध तो वहाँ धुंध भी आ जाती है जी, बहुत कुछ होता है। लेकिन नहीं, हकीकत है, एक बर्फ हुए पहले जनवरी में इलेक्शन हुए, लेकिन उसमें बड़े प्रॉब्लम्स आए थे। तो फरवरी के एंड मार्च में इलेक्शन हो जाएंगे इंशाल्लाह। लेकिन इसमें मैं ज़रूर कहूँगा कि इलेक्शन कमीशन को एक डेट देनी चाहिए। हाँ, यही बात, ताकि ये जो इबाम है ना, आप जहाँ भी जाएं हर आदमी से इलेक्शन हो रहे नहीं, बल्कि लोगों का शक पड़ गया कि इलेक्शन होंगे ही नहीं। क्योंकि इलेक्शन कमीशन 14 दिसंबर की बात करती है कि उसके बाद होंगे, लेकिन वो डिफिनेटिव डेट कोई नहीं दे रही जी। अच्छा, आज पीपल्स पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो एक्सपेक्टेशन बड़ी थी जी, कुछ पिछले हफ्ते से हो रही थी जी, आज CAC होगी, आज CAC होगी और हम उसमें डिसाइड करेंगे, क्योंकि 90 रोज़ पे उनको बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं। उनका ये कहना है कि जी अगर जो ये इसमें सीट्स की एलोकेशन है उसमें कोई चेंज नहीं है तो डीलिमिटेशन जो है एक जवाज़ नहीं आप बना सकते। ये पीपल्स पार्टी को एक आफ्टर थाट लगती है, बिकॉज जो CCI में उनकी भी नुमाइंदगी जो है वो शामिल थी, कायरा साहब भी मौजूद थे, उनके चीफ मिनिस्टर भी मौजूद थे। ये कोई आफ्टर थाट है कि बातें तो ये भी हो रही हैं कि जो हिस्सा शायद पीपल्स पार्टी को केयर टेकर में मिलना था वो नहीं मिला, एंड हेंस इट्स एन आफ्टर थाट, और अब उनको ख्याल आ रहा है। नहीं, हिस्से क्या मिलते हैं केयर टेकर में? केयर टेकर तो न्यूट्रल होना चाहिए। ये पीपल्स पार्टी सेंसस के रूल में शामिल थी, इसमें कोई शुबा नहीं है। लेकिन अब इलेक्शन करवाना पीपल्स पार्टी के इख्तियार में नहीं है, ना ही हुकूमत के इख्तियार में है, ना ही किसी और जमात के इख्तियार में है। ये इलेक्शन तो इलेक्शन कमीशन ने करवाने हैं, तो वो अपनी राय का ज़रूर इजहार कर सकते हैं उनके सामने, उन्होंने किया भी है कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने डेट देनी है, इसलिए ज़रूरी है कि इलेक्शन कमीशन एक डेट दे ताकि ये जो शक शुबा ख़त्म हो जाए। लेकिन इस वक्त पीपल्स पार्टी इस तरह कह रही है, अगला लाएमल तो नहीं पता कि क्या होगा, लेकिन बहुत सारी जो लॉयर्स की तंजीमें हैं वो ये कह रही हैं कि हम सड़कों पर निकलेंगे, हम इसके खिलाफ जो है वो जाएंगे। आपको लगता है कि कोई एक नई लॉयर्स मूवमेंट जो है वो शुरू हो सकती है सारे में? नहीं, मुझे नहीं, वो ज़रूर निकले, लेकिन क्या उनके निकलने से इलेक्शन हो जाएंगे? जब अब डिलिमिटेशन का प्रोसेस लंबा है, स्पेशली सूबाई जो डिलिमिटेशन है ना, नंबर ऑफ सीट्स तो चेंज नहीं हो रही, लेकिन डेमोग्राफिक्स चेंज हो गए हैं इन द प्रोविंसेस, विद इन द प्रोविंसेस और विद इन द डिस्ट्रिक्ट्स। तो उसमें बहुत सीरियस चेंजेस आएंगी सूबाई के हल्कों में खास तौर। आपको क्या लगता है पीपल्स पार्टी को ये क्यों आफ्टर थॉट आ रही है इस वक्त? CCI में बैठे थे, थॉट कह सकते हैं आप, इसको कोई पॉलिटिकल स्ट्रेटजी कह सकते हैं। पॉलिटिकल स्ट्रेटजी क्या होगी इसमें? क्या पॉलिटिकल स्ट्रेटजी? यही होती है जी कि वो अपने आप को डिस्टेंस कर रहे होंगे पिछली जो गवर्नमेंट थी उससे।
गवर्नमेंट का एक वजन होता है, एक बोझ उसका होता है जो अपने पोलिंग स्टेशन पे बर्दाश्त करना होता है। तो अगर आपके पास थोड़ा डिस्टेंस करने वाली बात हो तो वो अपना हर हरबा इस्तेमाल करेंगे, पॉलिटिकल पार्टी है, क्यों नहीं करेंगे। अच्छा सर, कल आपने एक जो है वो स्टेटमेंट दी जिसमें आपने कहा कि जी सियासतदान अगर होश के नाखून नहीं लेंगे तो बहुत देर हो जाएगी और चीज़ें जो हैं वो हाथ से निकल जाएंगी। क्या देर हो नहीं गई? 23 का एक नोटिफिकेशन आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा है, जो ये एक कैबिनेट कमेटी फॉर डिस्पोजल ऑफ लेजिस्लेटिव केसेस CCLC एक निगरान हुकूमत ने जो है वो बनाई है, जो जायज़ा लेगी लेजिस्लेशन की, अमेंडमेंट्स की, एग्जिस्टिंग लॉज की और उस पर अपनी रिकमेंडेशंस देगी। एंड सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ इसमें जो है वो ये है, जो इनका पॉइंट नंबर 4 है, इसमें कहा जी इन केस ऑफ डिसएग्रीमेंट बिटवीन द स्पॉन्सरिंग डिवीजन and CCLC on a policy matter, the points of view of both shall be placed before the cabinet for a decision. निगरान हुकूमत अमेंडमेंट्स तो नहीं कर सकती, चेंजेस तो नहीं कर सकती, आइन को कैसे तब्दील करेगी? और ये स्पॉन्सर्स क्या हैं? ज़रा अगर मुझे हमें समझ नहीं है, स्पॉन्सर डिवीजन क्या है जी? नहीं देखिए, इसमें जो बात ये है, ये एक नई चीज़ नहीं है। CCLC हमेशा एग्जिस्ट करती है, एक कैबिनेट कमेटी होती है लेजिस्लेटिव केसेस को डिस्पोज ऑफ करने के लिए। ज़रूरी नहीं है कि वो कानून ही बनाए, लिखा है इसमें। नहीं वो ठीक है। अब जो डिस्पोजल की आप जो स्पॉन्सरिंग वो ये है कि एक डिवीजन है, लेट्स से पावर डिवीजन है, उसने एक पॉलिसी बनाई है। अब उस पॉलिसी की प्रोविजन कॉन्फ्लिक्ट में आ रही है किसी लॉ के साथ, तो उसको दूर करने के लिए ये प्रोसेस इस्तेमाल होगा। ये निगरान हुकूमत करती है? पहले हुआ है कभी? नहीं, निगरान हुकूमतें आमतौर पे इतना डिटेल में नहीं जाती थी, लेकिन कोई उन पे बार नहीं है, कोई उन पे ये कदगन नहीं है कि आप ये काम नहीं करेंगे। इस दफ़ा इख्तियार भी दिया गया है स्पेसिफिकली, ये कानून कहीं हाथ से गेम निकल तो नहीं गई? और रज़ा रब्बानी साहब इसीलिए तो एतराज़ तो नहीं उठा रहे थे? नहीं वो हाथ से बात निकलने वाली नहीं है। देखिए यहाँ पे ये तवक्को है कि ये केयर टेकर सेटअप 5-6 महीने का होगा, ये 3 महीने का नहीं है। ये तो क्लैरिटी 6 महीने से तो ज़्यादा भी लोग बातें कर रहे हैं। नहीं, ज़्यादा तो हर एक आदमी बातें करते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इब्हाम सा आ गया तो उसको दूर करना चाहिए इलेक्शन कमीशन को। तो लेकिन चलें, ये आप कह रहे हैं कि ये कमेटीज़ पहले भी होती हैं, लेकिन अगेन आपको कुछ अजीब सा लगा है कि ये निगरान हुकूमत को जो ये सारी चीज़ें दी हैं? ये मुझे देखना पड़ेगा कि ये माजी में ऐसे हुआ या नहीं हुआ। इस दफ़ा हो रहा है क्योंकि कानून साजी वो कर नहीं सकते। तो ये कैसे कह रहे हैं कि लेजिस्लेशन जो मेरे सामने पड़ा है, ऑर्डिनेंस क्या वो जारी कर सकते हैं? ये शायद पॉसिबल है कि ऑर्डिनेंस। सर, इट सेज टू एग्जामिन वेदर अ फ्रेश लेजिस्लेशन और अमेंडमेंट in the existing laws are in line with the constitutional scheme, not in violation of any existing law and falls within the mandate of the parliament. ये एक. Number 2, to examine the contents of fresh legislations, rules as well as amendments to the existing laws, rules and give its recommendations to whether the same are in line with the policy of the government and constitutional or legislative scheme. फिर इसमें तीसरा है जी, in case CCLC decides to amend the proposal of the sponsoring division from a policy perspective and the same is agreed by the sponsoring division in the CCLC meeting, the amended proposal shall be placed before the cabinet for ratification. जी, यानी कानून साजी तो नहीं कर रहे हैं ना, चेंज तो कर रहे हैं ना? नहीं, आप चेंज नहीं कर रहे, आप रिकमेंडेशन दे रहे हैं। नहीं सर, उसमें एंड में ये लिखा है कि अगर इनमें कोई स्पॉन्सरिंग डिवीजन में और CCLC की कोई आपस में कोई इख्तलाफ आता है तो फिर कैबिनेट इस पर डिसीजन लेगी। जी, कैबिनेट डिसीजन ये लेगी कि कानून को बदलना है या नहीं बदलना। करते हैं निगरान हुकूमतें? ये निगरान करते हैं नहीं करते मुझे इसका इल्म नहीं है, नॉर्मली इतनी डिटेल में नहीं जाते, लेकिन अगर वो कर देंगे तो जब कैबिनेट अप्रूव करेगी तो फिर इख्तियार आपको मिल जाता है कि आप लॉ लेकर चले जाएं पार्लियामेंट के पास। पार्लियामेंट तो अभी नहीं, जब भी आएगी। तो रज़ा रब्बानी साहब को क्या एतराज़ात हैं फिर इस पे? वो क्यों कहते हैं कि तजावुज़ कर रहे हैं? उनकी राय हो सकती है, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई प्रॉब्लम है इस किस्म का। तजावुज़ नहीं है इसमें? मेरा नहीं ख्याल। अच्छा, जो आप बात कर रहे हैं, जो आपने सुपरफिशियल रीडिंग आपने की है, ये नोटिफिकेशन मुझे कोई एतराज मुझे नजर नहीं आता। अच्छा, कैबिनेट अब ये कह सकते हैं कि ये इख्तियार केयर टेकर सेटअप को नहीं है या नहीं करना चाहिए, ये हो सकता है, लेकिन कानून में मेरा बार नहीं है। अच्छा, ज़्यादा चीज़ें इस पर भी जो हैं वो अब लोग इसको जो है वो केयर टेकर नहीं, जैसे मैंने इब्तिदाई में कहा, चेयर टेकर सेटअप भी जो है वो कह रहे हैं, और इसमें बहुत सारी तौजीहात जो हैं इसकी वजह से दी जा रही हैं। कहा जा रहा है कि कब होता है कि कोई निगरान प्राइम मिनिस्टर जो है वो पुलों को जाके जो है वो ऐलान करे,
कल आपने देखा कि काकड़ साहब ने एक जो सिंगर है उसके कहने पे, उसकी इल्तिजा पे एक पुल का ऐलान कर दिया। फिर जो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर हैं केयर टेकर, वो कह रहे हैं जी हम 28 बिलियन से जो है वो 80 बिलियन पे जो है वो लेके जाएंगे। विजिट्स जिस तरह की हो रही हैं, MBS का अगले महीने जो है वो विजिट आ रहा है, 6 आवर्स का उनका विजिट है, सऊदी जो मिनिस्टर्स आ रहे हैं, ये दिस इज ऑल नॉर्मल। देखिए नॉर्मल नहीं है, अगर आपके मुल्क में विजिटर्स आ रहे हैं तो अच्छी बात है। कोई ऐसी भाई साहब, आई वाज टॉकिंग टू सम पीपल इन द फॉरेन ऑफिस, वो ये कहते हैं कि जी जब हुकूमतें जा रही हों तो हम उस वक्त कोई इंपॉर्टेंट विजिट्स नहीं रखते, और केयर टेकर के टाइम पे तो बिल्कुल ही नहीं रखते। हमारी कोशिश होती है कि कुछ भी ना हो। इसको इतनी ज़्यादा जो है वो ब्लिंकन साहब की ट्वीट, अगर कोई आ रहा हो आप मना तो नहीं करेंगे ना कि तुम नहीं आना। मैंने कहा कि ये केयर टेकर 6 महीने का तो हो गया, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है। 6 से आगे तो नहीं जा रहा। मैं कह रहा हूँ जो आप डेट नहीं देंगे तो वहाँ लोग बातें करेंगे। सर वो लोग तो बातें कर रहे हैं। एक आपका सियासी तज्जिया चाहूंगी, आपको लगता है 6 से आगे वो आगे जा सकता है? आगे आप नहीं कर सकते, किस तरह करेंगे? लेजिस्लेशन आप नहीं कर सकते, आप सेनेट नहीं होगी। वो खटक साहब, ये सेनेट से मुझे आ रहा है, आपने भी शायद उनका बयान सुना हो। खटक साहब कह रहे हैं कि जी मैंने अपने कानूनी माहिरीन से पूछा है, क्योंकि सेनेट के इलेक्शन का ही उनको कहा, तो उन्होंने कहा कि नहीं, अगर नहीं होता तो कोई इसमें लॉ साइलेंट है। देखिए ये इलेक्शन अगर किसी वजह से नहीं होते, जब भी इलेक्टोरल कॉलेज मौजूद होगा इलेक्शन हो जाएंगे, यानी उसमें कोई ऐसी बड़ी इशू नहीं है। और इशू फिर वही आता है, आप फिर उनकी बात को एंडोर्स कर रहे हैं। इट्स नॉट नहीं, मैं एंडोर्स नहीं कर रहा हूँ, ये होने चाहिए, उनको बनना चाहिए। लेकिन अगर किसी वजह से नहीं हो रहा, अगर फर्ज करें कोई असेंबली ही नहीं है, तो फिर सेनेट का भी कोई इतना मकसद नहीं है उसके वजूद का। लेजिस्लेशन तो नहीं हो रही ना। मैं सीधी सी बात है, अगर सूबाई असेंबलियाँ नहीं है, कौमी असेंबली नहीं है, तो सेनेट अगर आधी ना होगी तो कौन सी, यानी तो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। नहीं, मसला है, मसला आइन का है। आपको इलेक्शन करवाने हैं, ये तासुर के इलेक्शन नहीं होंगे, सालों साल गुजर जाएंगे, ऐसे नहीं होंगे। नहीं, सालों साल नहीं होंगे, लेकिन वो जो एक चीज़, एक थ्योरी कितनी देर से चलती आ रही है कि शायद एक टेक्नोक्रेट सेटअप जो है वो शायद 2 साल के लिए आएगा। टेक्नोक्रेट कहाँ से आएंगे? कोई फरिश्ते हैं? कहाँ से? फरिश्ते तो नहीं है। नहीं, फिर भी नहीं है फरिश्ते। नहीं है ना, तो कोई नहीं है। टेक्नोक्रेट किसे कहते हैं? देखिए हुकूमतें सियासतदानों के बगैर नहीं चलती हैं। जितने भी हम लूले लंगड़े हो ना, हमारे बगैर हुकूमतें नहीं चलती। आप 24 आइंस्टाइन ले आए, मुल्क नहीं चलेगा। मान लिया मैंने, ये नेचर है पॉलिटिक्स की और गवर्नेंस की और इन मामलात की। मैंने मान लिया। लेकिन मुझे सिर्फ ये बताएं, मुझे इस पे हो रहा है जो आप कह रहे हैं कि जब आपका पार्लियामेंट नहीं है, आपकी जो है वो इलेक्टोरल कॉलेज कंप्लीट नहीं, कानून साजी नहीं हो सकती, तो अगर सेनेट भी ना हो, तो मुझे बार बार ना परवेज खटक साहब की वो बात आ रही है कि आइन इस पे जो है वो खामोश है। आइन खामोश नहीं है। आइन कहता है कि इलेक्टोरल कॉलेज होगा तो आपने सेनेट का इलेक्शन करवाना है। अगर किसी वजह से वो नहीं है, फर्ज करें कि ये असेंबली जो इलेक्शन थे वो असेंबली डिसॉल्व होती फरवरी में और 3 महीने मिलते, तो बीच में 3 महीने तो सेनेट का इलेक्शन लेट हो जाता। तो वो एक गुंजाइश मौजूद है। लेकिन जैसे भी इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल होगा, सेनेट बन जाएगी। आपको एंड ऑफ फेब्रुअरी या बिगिनिंग ऑफ मार्च आपको नजर आ रहे हैं? इलेक्शन नजर आ रहे हैं आपको? नजर आ रहे हैं? हालांकि मैं इस बात पे मेरा पूरा यकीन है कि अगर जिस तरह हम जा रहे हैं, हमने आगे के रास्ते का तयन ना किया, तो इलेक्शन बेसूद है, बेमकसद है। लेकिन इलेक्शन ना करवाना उससे भी बड़ी खराबी होगी। ये मेरी ये राय है इस बारे में। वो एक खराबी है कि आप इलेक्शन में कुछ हासिल नहीं होगा, कुछ आपको मामलात को हल नहीं कर सकेंगे इलेक्शन। लेकिन वो आपका ख्याल है आपने और बाकी पार्टीज ने वो तयन किया है कि जाना कहाँ है आपने? जी वही इनको करना पड़ेगा। सिर्फ बाकी पार्टीज नहीं है, सारे स्टेक होल्डर्स हैं इसमें। इस्टेब्लिशमेंट है इसमें, जुडिशरी है इसमें, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हैं। तयन हुआ है वैसे इसका? नहीं, कोई नहीं हुआ। ये करना पड़ेगा। हेडलेस चल रहे हैं? हेडलेस है, आप यकीन करें इस वक्त आपके पास कोई डायरेक्शन नहीं है। ये बदकिस्मती है कि आप देख लें, आप पिछले 2 साल में पाकिस्तान की हर पॉलिटिकल पार्टी, हर पॉलिटिकल लीडर जो है वो इक़्तिदार में रहा है। क्या वो मामलात को हल कर सकें? क्या वो हालात बेहतर कर सकें? क्या वो रिफॉर्म कर सकें? क्या रास्ते का तयन कर सकें? तो ये एक मुश्किल और लंबा रास्ता है। कौन करेगा? आपका स्टेटमेंट भी था
جی 4 سال عمران خان کے 15 ماہ ہمارے کچھ نہیں ہم ڈیلیور کر سکے. جی کچھ نہیں بالکل نہیں کر سکے. میں یہ ابھی بھی یہ کہہ رہا ہوں. ہاں تو میں وہی پوچھ رہی ہوں کہ آپ اگر فیل ہو گئے ہیں اور آپ نے جس طرح کہا کہ تمام پارٹیز اقتدار میں آ کے فیل ہوگی پھر کیا ہوگا؟ جی ہو چکا ہے نا. لیکن اب کیا ہوگا؟ اب سب کو بیٹھنا پڑے گا اور بیٹھنے کے لیے اس بات کو دیکھنا ہوگا کہ کیوں ہماری مشکلات کیا ہیں, فیلیئرز کیا ہیں, کیونکہ کسی ایک جماعت کے بس کی بات نہیں رہی, نظام میں بھی صلاحیت نہیں رہی. اب سارے بیٹھیں گے ایک طرف جائیں گے. یہ ممکن نہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ادھر جا رہی ہو, جج ادھر جا رہے ہوں, سیاستدان کو ادھر کھینچ رہا ہو, ادھر کھینچ رہا ہو. اس طرح ملک نہیں چل سکے گا. اب آپ کو اپنے معاملات کو بدلنا پڑے گا, ورنہ مجھے اچھے حالات اچھے ہوتے نظر نہیں آتے. لیکن کیا سب بیٹھنے کے لیے تیار ہے؟ یہی ذمہ داری ہوتی ہے لیڈرشپ کی. لیڈرشپ کی یہی تقاضا ہوتا ہے. لیڈرشپ کس کے پاس ہے ویسے؟ کس کے پاس ہے لیڈرشپ؟ جس کے پاس بھی ہو. پولیٹیکل لیڈرز ہیں, ملٹری لیڈرز ہیں, جوڈیشری کے لیڈرز ہیں. یہ بیٹھیں, جو بھی ملک کے گورننس پر, ملک کے معاملات پر, ملک کی معیشت پر, ملک کی سیاست پر اثر انداز ہوتا ہے, وہ پولیٹیکل لیڈر ہے. کسی ادارے کا جو لیڈر ہے وہ لیڈر ہے. تو بیٹھیں. لیکن کیوں ہماری جو اب آپ نے جس بات کی ہے کہ پچھلے 4 سال میں سارے جو ہے اقتدار میں رہے, کیوں فیل ہو رہے ہیں ہم؟ کیوں فیل ہو رہے ہیں؟ کیونکہ چوری شدہ الیکشن کا نتیجہ ہے. 2018 کے الیکشن چوری ہوئے, ایک غیر نمائندہ حکومت آئی. حکومت چلانے کے لیے مورل اتھارٹی بڑی ضروری ہوتی ہے. اگر آپ چوری شدہ الیکشن سے آئیں گے, آپ کے پاس وہ مورل اتھارٹی نہیں ہوتی. آپ نہیں معاملات کو طے کر سکتے. وہ لوگ اسمبلی میں لائے گئے جو وہاں پر نہیں, وہ ان کی جائز سیٹ نہیں تھی. لیکن ہر الیکشن پہ بھائی صاحب سوالیہ نشان اٹھتا ہے. آپ خود پارلیمنٹ میں اتنے سالوں سے, کون سا الیکشن ہے جس پہ کہا ہو کہ نہیں ہمارا مینڈیٹ چوری نہیں ہوا؟ اس حد تک نہیں ہوا. ہر الیکشن میں گڑبڑ ہوئی ہے, لیکن اس حد تک نہیں ہوئی جو 2018 میں ہوئی ہے. اور وہ ایک ماڈل تھا جس کو ایکنالج کیا گیا, مانا گیا کہ ہاں جی ہم نے یہ کیا ہے, اور اس کے حالات اب آج بھگت رہے ہیں. یہ معاملات ہمیشہ سے معاملات خرابی کی طرف جا رہے تھے. آپ ہمارا پورا سفر دیکھیں, وہ سفر اچھا نہیں ہے. بتدریج حالات خراب ہو رہے تھے. ان کو ٹھیک کیا جا سکتا تھا, بٹ ان 5 سالوں میں حالات بہت زیادہ تیزی سے زوال ان میں آیا, اور آج حالات آپ کے سامنے ہیں. ہر شخص پریشان ہے. ملک کی اکنامکس دیکھ لیں, آپ ملک کی معاشرت دیکھ لیں, معیشت دیکھ لیں, جو مرضی دیکھ لیں, سیاست دیکھ لیں, سب کے اندر ایک جمود کی کیفیت ہے. ایک صاحب کیونکہ آپ کے ساتھ ہم پروگرام جو ہیں وہ کب سے جو ہے وہ کر رہے ہیں, جب نو کانفیڈنس بھی آنا تھا تب سے کر رہے ہیں. کیا وجہ ہے کہ آپ جو یہ سوچ کے آئے تھے کہ ہم سنبھال لیں گی چیزیں, آپ نہیں سنبھال سکے؟ اوور کانفیڈنس تھا؟ نہیں, اوور کانفیڈنس نہیں ہے. میرا خیال ہے ایک تو حالات کا علم نہیں تھا کہ اتنے خراب ہیں. حقیقت میں کم از کم مجھے علم نہیں تھا کہ اس حد تک حالات بگڑ چکے ہیں, اور ہم ان کو حل کرنے کی صلاحیت بھی کھو بیٹھے. ہم نے مثلاً آپ کو ریفارم کیے بغیر آپ معاملات کو چھیڑ چھاڑ کر کے درست نہیں کر سکتے. اب ایک زمانہ تھا کہ آپ تھوڑی چھیڑ چھاڑ کرتے تھے, حالات کچھ بہتر ہو جاتے تھے, کچھ اسپیسیفک ایشوز ہوتے تھے, آپ ان کو ایڈریس کر لیتے تھے. بجلی نہیں ہے, آپ نے ایڈریس کر لیا. گیس نہیں ہے, کر لیا. اب تو پورا معاملہ ہی نیچے کی طرف تھا. پھر میری سمجھ میں نہیں ہے کہ آپ گورننس کو اگر سمجھتے ہیں, مثلاً میں پہلے دن سے کہتا ہوں, آج بھی کہتا ہوں, مستقبل کے لیے بھی کہتا ہوں, اس نیب کو ختم کریں. آپ یقین کریں یہ ادارہ رہے گا, اس ملک میں کوئی افسر کام نہیں کرے گا. آپ جو مرضی کرتے رہیں. اس کو آپ نے جو ہے وہ پہلے اس کے آپ نے یو ٹک آؤٹ اٹس ٹیتھ اینڈ ناؤ یو امبولڈنڈ اٹ. آپ نے تو اور ان کو دے دیا. 5 ترامیم کی, 4 میں اس کے اختیارات میں کم کیے, پھر ایک میں اختیارات زیادہ واپس کر دیے, کچھ واپس کر دیے. اس سے بات نہیں بنتی. جب تک یہ ادارہ ہے یہ معاملہ نہیں. کیا مجبوری ہے؟ کیونکہ آپ جتنے سال, مجھے یاد ہے 4 سال جب بھی آپ سے بات ہوتی رہی عمران خان کی حکومت میں, آپ یہی کہتے رہے, اور آپ سے پوچھا جاتا تو آپ کہتے تھے یہ غلطی تھی ہماری, ہم نے نہیں کیا, اور ہمیں اس کو ٹھیک کرنا چاہیے, اس کا مداوع کرنا چاہیے. اب پھر چانس ملا, پھر نہیں کیا. جی نہیں کیا. عمران خان کی حکومت, اسی لیے اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ نیب وہاں پر تھا, کوئی افسر کام نہیں کرتا تھا. ہماری حکومت کی بھی بڑی وجہ یہی تھی کہ ہر وقت وزراء بھی, سیکٹری بھی,
कैबिनेट की कमेटियां भी, कैबिनेट भी, प्राइम मिनिस्टर का दफ्तर भी, वो सब नैब से ही खाइफ रहते थे। बट इफ वी हैवंट लर्नड एनीथिंग, एंड वो कहते हैं मैडनेस की डेफिनेशन आपको पता है कि एक ही एक्सपेरिमेंट आप बार बार करते जो और यू एक्सपेक्ट यही हुआ। मैं बिल्कुल इस बात का मुझे इतराफ़ है कि हमें सीखना चाहिए था, हमने सीखा नहीं, हमने वही गलतियां दोहराई जो माजी की थी। तो वक्त ये है कि आज ही सबक हासिल कर लें सारे, क्योंकि ये नैब जैसे मामलात जो हैं ये कंसेंसस से दूर होते हैं। आपने प्राइम मिनिस्टर से पूछा कि क्यों नहीं नैब खत्म कर रहे, या आपने पीडीएम में ये पूछा? मैंने हर फोरम पर जो मुझे अवेलेबल था, मैं कैबिनेट में नहीं था। नहीं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर के साथ आपकी एक्सेस थी, आपका अच्छा एक ताल्लुक है, मतलब नवाज शरीफ साहब जगह पर है, लेकिन वो प्राइम मिनिस्टर थे, वो अपना काम करते थे। मैं जो मुझे स्पेसिफिक टास्क थे मैं वही करता था। बोला है, प्राइवेटली भी बोला है। जो तो क्या जवाब मिला इसका? कोई जवाब देखें, जवाब उन्होंने क्या देना था नहीं हुआ ना, यही जवाब है। नैब आज भी मौजूद है, नैब की तरमीम भी की। मसला मेरा अपना केस है, 4 साल की नैब की अदालतों में है। अब नैब के जज साहब ने कहा हाँ जी भाई ये इसके ऊपर ये शिकों का इतलाक हो गया है, तो मैं इसको FIA को भेज देता हूँ। उसमें लिखा हुआ है जी कोई करप्शन नहीं है। नैब कह रहा है जी ये हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, और आपने उठा के, और कानून इजाजत देता है इस बात की, बदकिस्मती से। लेकिन नैब किसको सूट कर रहा है आज? नैब देखिए, नैब बना क्यों था? नैब सियासत को कंट्रोल करने के लिए बना था। तो आज भी सियासत को कंट्रोल, मुझे तो समझ नहीं आती क्यों हमने रखा हुआ है। मैं ये कह रहा हूँ या आप ये सियासत में खेल लें या मुल्क चला लें, जब तक ये इदारा रहेगा मुल्क नहीं चलेंगे। आज भी नैब सियासतदानों को और सियासत को कंट्रोल कर रहा है। मैं अब क्या कह सकता हूँ जी? नैब ना हो, जिसने जो कुछ किया है, फिर भी आप उनको पकड़ सकते हैं, कानून मौजूद हैं, अगर आप पकड़ना चाहें। नैब आपको ज़्यादा सहूलत देता है। क्या मजबूरी थी वैसे आपकी कि आपने उसको, जो आप अभी बात कर रहे हैं, इख्तियारात कम किए, उसके बाद फिर इख्तियारात ज़्यादा कर दिए, मतलब 2 स्टेप्स बैकवर्ड? चेयरमैन आए, उन्होंने समझा कि मुझे इख्तियारात ज़्यादा चाहिए, मैं उसके बगैर काम नहीं कर सकूँ, उन्होंने वापस दे दिए। वो मामूली से इख्तियारात है, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो इंसाफ के बुनियादी असूलों के ख़िलाफ़, नैब का इदारा ही इंसाफ की जो बुनियादी असूल हैं, जो ह्यूमन राइट्स के असूल हैं, उसके ख़िलाफ़ है। ये आपको लग नहीं रहा आप अपने आप को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं? एक तरफ आप कह रहे हैं वो मामूली जो है वो तरमीम हमने की हैं, जो उनको वापस की हैं चीज़ें, बिकॉज एक बड़ी सबसे चीज़ ओनस जो है जी, वो जो अक्यूज्ड है उस पर आपने डाला हुआ है। उसके बाद वही जो है वो आपने कम किया, इनकासरेशन का पीरियड फिर आपने बढ़ा दिया। उतना नहीं बढ़ाया जो पहले। हाँ, उतना नहीं है, लेकिन तो एक दफा चले जाएं तो वो पता तो नहीं चलता। जो लोग आज शिकवा कर रहे हैं वही काल सबसे बड़े प्रोपोनेंट थे इसके। वो अभी भी क्या था कि नैब का कानून मत तब्दील करेंगी, इसको रहने दें। तो वो हम सब की गलती है। मैं यही कह रहा हूँ, ये मामलात कंसेंसस से ही दूर होते हैं। ये एक जमात करेगी तो कहेंगे अपनी जान बचा लें। चले एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक इन कॉन्वर्सेशन विद फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब। अब्बासी साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि हमने अपनी गलतियों से कुछ नहीं सीखा और हम वही रिपीट किए जा रहे हैं। एक और चीज़ जिसकी तरफ फिर से जो है वो इशारा करूंगी, जिससे मुझे लगता है कि कुछ हमने शायद सीखा नहीं, हम पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तरफ ही जा रहे हैं। इमरान खान साहब का जो फैसिलिटीज़ वाला केस है कि उनको फैसिलिटीज़ जेल में नहीं दी जा रही, वही बात, चूंटियाँ हैं, मक्खियाँ छोड़ दी जाती हैं, वगैरह वगैरह, मच्छर हैं और उनका वेट बहुत गिर रहा है। क्या आपको नहीं लगता ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ हो चुकी हैं? राना सनाउल्लाह के साथ कीड़ियाँ हो चुकी, उनको वहाँ पे कोई मीठी चीज़ गिराते थे, वो कीड़ियाँ वो कहते हैं जी वहाँ पे चलती थी। बट ये भी एक चीज़ है, हमने कुछ नहीं सीखा। हम वो आज आपको मौका मिला, नहीं सीखा, आज आप कर रहे हैं, कल किसी और हम नहीं कर रहे। हम देखें, हम तो हुकूमत में नहीं है ना, अब नहीं है ना उस वक्त पंजाब हुकूमत भी इंटरिम गवर्नमेंट थी, तो शहबाज शरीफ साहब से ये चीज़ें नहीं होती। इसके लिए खास माइंडसेट चाहिए होता है, जो कम से कम PMLN में वो माइंडसेट नहीं है। राना साहब का माइंडसेट नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। मैं आपको फिर आपके बिहाफ पे कोई बदले ले रहा है जी? उसी तरह के बदले आपके बिहाफ पे कोई ले रहा है? पता बदले किया, देखिए हमने कभी शिकवा किया है, कभी राना सनाउल्लाह ने शिकवा किया है, तो ठीक है, जो आपने करना था आपने कर लिया, आपको मुबारक हो, कोई बात नहीं है।
لیکن اس پہ آپ بھی نہیں سمجھتے کہ نہیں، میں سمجھتا ہوں اگر یہ ہو رہا ہے تو غلط ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے، ایسے نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کو فیسلٹیز مانگتے ہیں عدالت کو دینی چاہیے. فیسلٹیز عدالت دیتی ہے، جیل خود نہیں دے سکتا. جیل مینوئل کے مطابق چلتا ہے. آپ مانگیں، آپ ان کے وکیلوں نے اگر مانگا ہے اور نہیں ملا تو پھر لیکن جو آئی جی ہیں جیل خانہ جات وہ ان کے پاس کوئی تو پروگیٹو ہوتا ہے نا کہ وہ کر سکتے ہیں. نہیں، ان کو جیل مینوئل کے اندر رہنا ہوتا ہے. نہیں تو جیل مینیول کے اندر یہ ساری چیزیں ہیں، مطلب یہ کوئی ایسے تو نہیں ہے کہ جیل مینیول کے اگینسٹ جا کے کوئی وہ دیکھیں وہ مکھیاں مچھر ہوتے ہیں جیل میں، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. ہر جگہ کیڑیاں بھی آ جاتی ہیں جب وہاں پہ میٹھی چیزیں پھینکی جائیں تو. نہیں، میٹھی چیز کو شاید کوئی پیچھے ٹافی کھا کے پھینک دیتا ہو ویسے. جی شاید کوئی پیچھے ٹافی کھا کے ویسے چلکا. نہیں، وہاں دیکھیں وہاں آپ کے قریب بھی کوئی نہیں آ سکتا. وہاں پر جو پولیٹیکل پرزنرز ہوتے ہیں یا جو پرائم منسٹرز ہوتے ہیں، اس قسم ہائی پروفائل لوگ ہوتے ہیں، ان کو بہت زیادہ پروٹیکشن دی جاتی ہے کیونکہ جیل میں کرمنلز ہوتے ہیں، تو وہ آپ کی سیکیورٹی کے لیے آپ کو بہت آئسولیٹ کرتے ہیں وہاں پر. تو پھر ظاہر ہے کوئی کر ہی رہا ہے جس کو ایکسس ہے وہاں پہ. جی اگر ایسی کوئی بات ہے وہ اس کی ججز جا کر ایگزامن کر سکتے ہیں. ججز نے کیا ہے نا، انہوں نے کہا جی وہاں پہ میں نے سارے جو قیدی ان سے پوچھا ہے اور عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ جہاں وہ لگا ہوا ہے کیمرہ لگا ہوا ہے وہ بالکل میرے جو واش روم ہے اس کے سامنے ہے، میری پرائیویسی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہی ہے. اور بھی چیزیں انہوں نے بات کی. جی بالکل، وہ جیل کا دروازہ جو ہوتا ہے دروازہ نہیں ہوتا، سلاخیں ہوتی ہیں، وہاں سے اندر نظر آتا ہے. اس میں اگر کیمرہ لگا تو وہ درست بات نہیں ہے. کیمرے بھی سیکیورٹی کے لیے لگائے جاتے ہیں. نہیں ویسے کیمرے جیسے مریم صاحبہ کہا کرتی تھیں کہ کیمرے کی ڈائریکشن اس طرح کی تھی کہ مجھے چادر ڈال کے وہاں پہ جو ہے وہ واش روم یوز کر. تو دس از یہ تو میرا نہیں خیال کہ کوئی نہیں، وہ اگر ہے تو غلط بات ہے، کوئی اس میں اس کی کوئی ڈیفینڈ نہیں کر سکتا. جس نے بھی کیا اس کو ختم کرنی چاہیے چیزیں. یہ کنڈون نہیں کی جا سکتی. کنڈون بالکل نہیں ہو سکتی، لیکن لیٹس ہوپ کہ وی لرن فرام آور مسٹیکس بیکاز وہ چیزیں اسی طرح جو ہیں یہ باتیں ہمیں ختم کرنی چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں ہمیں اپنی یہ ناک سے آگے دیکھنا پڑے گا، اپنی سوچ کو تھوڑا وسیع کرنا پڑے گا. ویسے کوئی نہیں سوچتا نا، ملک کے معاملات کو سامنے رکھیں. ملک ناک سے آگے تو ویسے کوئی سوچتا ہے، مطلب جتنی ہمارا جو نہیں سوچا نا تو یہی پہ پہنچے ہیں نا. اب نہیں سوچیں گے تو پھر معاملات بگڑ جائیں گے، زیادہ بگڑ جائیں گے، پھر آپ کی بس میں نہیں رہے گا. یہ آج وقت ہے سوچنے کا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ جو اس وقت الیکشن پہ تنازع کھڑا ہوا ہے 90 ڈیز والا ایشو ہو، جو پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں میرا پروگیٹو ہے اور چیف الیکشن کمشنر کہہ رہے ہیں کہ میرا پروگیٹو ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس کو ڈیسائیڈ کرنا چاہیے؟ الیکشن کمیشن کو. الیکشن اس نے کروانے ہیں، وہی کل آنسریبل ہوگا. صدر صاحب کہتے ہیں 90 دن میں الیکشن ہوں گے، ٹھیک ہے فرض کریں. اب الیکشن کمیشن کروا ہی نہیں سکتا 90 دن میں، پھر کیا ہوگا؟ اس لیے یہ لیکن الیکشن کمیشن کتنا خود مختار ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں. نہیں خود مختار، میں تو خود مختار ہی کہوں گا نا. جو آپ میں اور آپ جانتے ہیں اس کے بارے میں تو باندھی نہیں کریں گے. کاغذوں میں جی کاغذوں میں بہت خود مختار ہے. جی کاغذوں میں سب خود مختار ہیں. جی تو اس لیے آپ یہ دیکھ لیں کہ اگر وہ اسی لیے ضروری ہے کہ الیکشن کمیشن آج کہہ دے کب الیکشن ہوں گے تاکہ بات ختم ہو جائے. پھر اس پر عدالت میں لوگ جا سکتے ہیں کہ نہیں، پیس پارٹی جا سکتی ہے کہ نہیں یہ 5 مہینے نہیں ہے 3 مہینے میں ہونے چاہیے. اس پہ پھر جا کے ڈیفینڈ کرنا پڑے گا اپنے آپ کو الیکشن کمیشن کو کہ کیوں ہم 5 مہینے کہہ رہے ہیں. اس پہ اگر اسی طرح کی توجیہات جو پیش کی جائیں جی، جیسے پنجاب اور کے پی میں جب الیکشن نہیں کروائے گئے، فنڈز نہیں ہیں، فنڈز نہیں مل رہے، سیکیورٹی ایشوز ہیں. بالکل بالکل. تو پھر ڈیلے ہو ہی سکتا ہے. دیکھیے وہاں پہ تھوڑا معاملات فرق تھے کیونکہ وہاں پہ ایک بنیادی سوال تھا جس کا جواب سپریم کورٹ خود نہیں دینا چاہتا تھا، اور اگر وہ دے دیتے تو ہمارے ملک کے آئین کے بڑے مسائل وہاں پہ ختم ہو جاتے. اور وہ یہ تھا کہ کیا اسمبلیاں درست تحلیل ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی. یہ بنیادی سوال تھا اس سارے معاملے کا. اگر اس پہ فل بینچ بنا کر سپریم کورٹ ایک فیصلہ کر دیتا تو ہمیں بہت آسانی ہو جاتی. فل بینچ تو نہیں بنا، اور البتہ جس قسم کی لیگیسی جو ہے وہ اس وقت کرنٹ چیف جسٹس جو ہیں وہ جب ریٹائر ہوں گے چھوڑ کے جا رہے ہیں، اس پہ ہر کوئی بات کر رہا ہے. مجھے یہ بتائیے کہ جس قسم کے ریمارکس آ رہے ہیں سپریم کورٹ سے، بالخصوص جو فارمر پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے لیے آ رہے ہیں، جس قسم کی باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اس میں بہت ساری وکلا تنظیمیں بھی یہ کہہ رہی ہیں، پولیٹیکل لیڈرشپ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ یہ اپنی ریٹائرمنٹ کے پلان کر رہے ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد کیا کرنا ہے اس کی پلاننگ کر رہے ہیں. جی یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ایک معاملہ سب جوڈس ہے
ہائی کورٹ کے پاس اور آپ اس کے فیصلے کر رہے ہیں, اس پہ ریمارکس پاس کر رہے ہیں. یہ سپریم کورٹ کا کام نہیں ہے. اگر سپریم کورٹ نے یہی درستگی کرنی ہے معاملات کی تو اپنے فیصلوں کی درستگی کریں جو انہوں نے ماضی میں کیے ہیں, جس میں سب سے بڑا فیصلہ جولائی 27 2029 کا ہے, جب آپ نے میاں نواز شریف کی گورنمنٹ توڑی تھی. ایک ایسے پریسیڈنٹ پر جس کو کوئی بھی قبول نہیں کرتا, ایک ایسے ریزننگ دے کر, اور پھر تاحیات نااہل کر دیا جس کی قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے. ان کی درستگی کریں, ان معاملات کی درستگی کریں. جو آپ نے لیگل پریسیڈنٹس قائم کر دیے ہیں, ان کی درستگی کرنی پڑے گی آپ کو. آپ کو لگتا ہے کہ جانے سے پہلے, ریٹائرمنٹ سے پہلے کچھ چیزیں ہیں, جیسے نیب کا جو مسئلہ ہے اس پہ چیف جسٹس کہتے ہیں کہ میں اس پہ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ مجھے ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. دوسرا جو لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف وہ دینا چاہتے ہیں, وہ کچھ دے پائیں گے ریلیف؟ وڈ ہی سکسیڈ ان دیٹ؟ یہ پھر کیا ہوا, پھر قانون تو برابر نہ ہوا نا. یہ ہمارے لیے اور قانون ہے اور عمران خان کے لیے اور قانون ہے. یہی چیف جسٹس وہاں بیٹھے ہوئے تھے جب ہم جیل میں تھے, جب بیل نہیں ملتی تھی, یہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر, اس وقت خیال نہیں آیا. آج ان کو قانون کا خیال آ گیا ہے, اچھی بات ہے, امید ہے وہ درست فیصلے کر جائیں گے. لیکن یہ وہی بات ہے نا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اسمبلی آخری دنوں میں قانون سازی کر گئی, یہ لوگ تو یہاں پہ تو آپ فیصلے کیے جا رہے ہیں آخری دنوں میں, پہلے کر دیتے. یہاں پر آپ نے پارلیمنٹ کا بنایا ہوا قانون ریجیکٹ کر دیا اور انتظار کیا کہ اسمبلی کی مدت ختم ہو جائے, اس کے بعد جا کے وہ فیصلے کریں. تو یہ کوئی اچھی باتیں نہیں ہیں, یہ کوئی ملک کی بہتری یا آپ کے ادارے کی بہتری اس میں نہیں ہے. یہ چیزیں بہت شک و شبہات پیدا کرتی ہیں جوڈیشری کے کنڈکٹ کے بارے میں. جس طرح افتخار چودھری صاحب کے کہا جاتا تھا جی ان کے پولیٹیکل عزائم میں انہوں نے کوشش بھی کی, اس کے آج اسی سے تشبیہ دی جا رہی ہے کرنٹ چیف جسٹس کو. آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں جب وہ ریٹائر ہو جائیں گے اس کے بعد ایک پاکستانی شہری ہیں جو مرضی کریں. لیکن کچھ بارز ہوتی ہے ان کے اوپر کہ یہ کام نہیں کر سکتے, لیکن باقی جو مرضی کریں. ڈو یو تھنک کہ ان کے کوئی پولیٹیکل اپنے موٹیوز ہیں؟ نہیں, میری ان سے کوئی واقفیت نہیں ہے. واقفیت نہیں, لیکن جس قسم کی جو چیزیں چل رہی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل عزائم ہے ان پہ؟ نہیں, میں اب کیا سرائی کر سکتا ہوں. میں تو ہر شخص جو سیاست کو جج کرتا ہے اپنے دور میں بطور جج یا بطور اسٹیبلشمنٹ کے ممبر یا بزنس مین, تو میں تو ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو موقع دے سیاست میں, ان کو پتہ چلے ہوتا کیا ہے. تو آپ اس پہ کامنٹ نہیں کرنا چاہیں گے پولیٹیکل انالیسس؟ میں کیا کروں, میں تو کہہ رہا ہوں اللہ کرے وہ آئے سیاست میں, ان کو ذرا پتہ چلے دنیا میں ہوتا کیا ہے. چلے ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں عباس صاحب سے یہیں سے کانورسیشن شروع کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عباس صاحب اب یہ مت کہیے گا, میں آپ سے آپ کا پولیٹیکل انالیسز مانگ رہی ہوں صرف اس پہ, جس طرح چیزیں اس وقت جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں. نواز شریف صاحب ملک میں نہیں ہیں, عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں ہیں اس وقت. اگر کہیں سے کوئی ریلیف آ بھی جاتا ہے, پچھلے کل پرسوں بڑا جو ہے وہ کہا جا رہا تھا جی ریلیف دینے کے لیے اتابلی ہو رہی ہے سپریم کورٹ, کہیں سے ریلیف آ بھی جاتا ہے, کیا آپ کو وہ جیل سے باہر آتے نظر آتے ہیں؟ جس قسم کے کیسز کہا جا رہا ہے کہ ان پہ اس وقت سائفر کے معاملہ ہو, 9 مئی والا معاملہ ہو, گو کہ ان کے لائرز کہہ رہے ہیں ہمیں ابھی تک کچھ ریسیو نہیں ہوا, لیکن آپ کا پولیٹیکل انالیسس کیا کہتا ہے کہ باہر آتے ہوئے جیل سے نظر آ رہے ہیں؟ انالیسس کی بات نہیں ہوتی. اگر انہوں نے جرم کیے ہیں, ثبوت ہے, پروسیکیوٹ کرنا ذمہ داری ہے حکومت کی, تو حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے گی. اب تو پولیٹیکل گورنمنٹ بھی نہیں ہے. دوسرا جو ریلیف ہے جس کیس میں کنوکٹ ہوئے ہیں, یہ نارملی رائٹ بنتا ہے. آپ کنوکٹ ہوتے ہیں, آپ جیل چلے جاتے ہیں, آپ اپیل کرتے ہیں, آپ کو سزا سسپینڈ ہو جاتی ہے, بیل مل جاتی ہے, اس کے بعد آپ اس کو, لیکن اگر کوئی دوسرے کیسز ہیں تو پھر ریسٹ کر لیا جائے گا, وہاں بھی ٹرائل ہوگا. میں پروسیکیوشن کے حق میں ہوں, پروسیکیوشن کے حق میں نہیں ہوں, کیونکہ اس سے بہت خرابی پیدا ہوتی ہے. لیکن اس ملک میں پروسیکیوشن کم پرسیکیوشن زیادہ ہوتی ہے. ہماری ہسٹری تو یہی ہے.
کہ ہم نے کبھی کسی کو پروسیکیوٹ نہیں کیا, پروسیکیوشن کرنے پہ ہی وقت گزارا ہے. تو اس کا مطلب کہ پھر عمران خان صاحب آپ کو جلدی, جو آپ جیسے کہہ رہے ہیں ہماری ہسٹری یہی ہے, تو جلدی جیل سے باہر آتے ہوئے نظر نہیں آ رہا ہے. دیکھیں میں کیا سرائی تو نہیں کر سکتا, لیکن آپ کے سامنے کیا ہوا میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ این الیکشن کے دوران, حالانکہ ملک میں نہیں تھے, ان کو تاریخ پیچھے کر کے کنوکٹ کیا گیا. ایک سپریم کورٹ کے مانیٹرنگ جج کی موجودگی میں اس سے زیادہ ناانصافی کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن اس ناانصافی کا مداوع کرنے کے لیے کیا عمران خان صاحب کو بھی الیکشن سے باہر رکھا جائے گا اور نہیں آنا دیا جائے گا جب تک وہ الیکشن ختم نہیں ہو جاتے؟ رکھا جائے گا یا نہیں, اگر انہوں نے قانون توڑا ہے پھر ان کو فیس کرنا پڑے گا. میاں نواز شریف صاحب آپ کوئی کیس ہی نہیں بنا سکے تھے, ان کو پھر بھی آپ نے جیلوں میں رکھا. چلے مجھے آپ کو عمران خان صاحب اگلے الیکشن میں نظر آتے ہیں ویسے؟ دیکھیے وہ ہوں یا نہ ہوں, جماعتیں تو موجود ہیں نا. میاں صاحب نہیں ہے, پی ایم ایل این ہے. نہیں, لیکن آپ کی اور پی ٹی آئی میں بہت ڈفرینس ہے. آپ کے پاس سیکنڈ ٹیئر تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے وہ موجود تھی, جو آگے لے کے چل سکتی تھی. بڑے بڑے سورما بیٹھے ہیں. نہیں, وہاں پہ قریشی صاحب بھی بیچارے جو ہیں وہ اندر ہیں. اسد عمر صاحب نے اپنے آپ کو جو ہے وہ الگ کر لیا ہے, مطلب پارٹی کے جو ڈیزگنیشن ہیں اس سے. تو کس طرح جو ہے وہ ہوگا؟ ابھی تو آج کل شور یہ بھی مچا ہوا ہے, جو اصل پرابلم آ رہی ہے لوہیز میں اندر جو ہے وہاں پہ بھی جو ہے وہ ایشوز آ رہے ہیں. دیکھیں بزدار صاحب ہیں وہاں, محمود صاحب ہیں. بزدار صاحب تو الگ ہو چکے ہیں. نہیں اچھا پتہ نہیں, محمود صاحب ہیں, مراد سعید صاحب ہیں, بہت بڑے بڑے لوگ موجود ہیں. مراد سعید صاحب انڈر گراؤنڈ ہے, تو پھر ہم نہ ہی سمجھیں. باہر آ جائیں, پھر انڈر گراؤنڈ نہ چھوڑیں, پھر کاموں کو باہر آ جائیں. نہیں, لیکن پھر اس کا مطلب کہ اگر عمران خان صاحب نہیں ہیں اور سیکنڈ ٹیئر تھرڈ ٹیئر بھی اس طرح نہیں نظر آ رہی, دیٹ مینس آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں, پارٹی میں اتنی ڈیپتھ ہوتی ہے کہ وہ الیکشن لڑ لیتی ہیں لیڈر کی غیر موجودگی میں بھی. ہوا ہے پی ایم ایل نے 2 الیکشن لڑے ہیں, 2002 میں لڑا ہے, 2008 کا بھی الیکشن تقریباً. کوئی یہ مشکل ہوتا ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے, لیکن جماعتوں کی آرگنائزیشن موجود ہوتی ہے. لیکن جس طرح ٹوٹ پھوٹ چل رہی ہے, پی ٹی آئی کے اندر سے آئی پی پی بھی نکلی, پی ٹی آئی کے اندر سے خٹک صاحب کی پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز بھی نکلی, جلسے جلوس بھی جو ہے وہ کر رہے ہیں, تو بڑے خوش ہیں کہ اگر الیکشن ڈیلے ہوتا ہے تو سب سے زیادہ تو گین میں ہی کروں گا. وہ جس راستے سے لوگ آتے ہیں اسی راستے سے جاتے ہیں. یہ آپ کے سامنے ہی سارے اکٹھے ہوئے تھے نا پی ٹی آئی کے اندر, تو اب جا رہے ہیں تو ایسی وہ شکایت نہیں ہونی چاہیے. پی ٹی آئی بچے گی تو پھر کچھ نہیں. جی پی ٹی آئی پھر کیا بچے گی؟ مطلب نہیں, دیکھیں ایک اسٹرینتھ ہے, ایک پارٹی ہے, وہ حکومت میں رہی ہے, اس کی ایک پروونس میں 10 سال حکومت رہی ہے, سینٹر میں 3.25 سال رہی ہے, پارٹی موجود ہے, اس کی آرگنائزیشن ہے. لیکن جس طرح اس کو توڑا جا رہا ہے, جس طرح اب یہی بات ہو رہی ہے توڑا جا رہا ہے, یہ ایک عجیب سی بات ہے. یہ سارا معاملہ پیدا ہوا ہے مئی 9 کے بعد. مئی 9 میں جہاں تک میری نالج ہے یا جو بھی ہے, ایک منظم بات تھی کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے, اور وہ ہوا, اور اس پر اب لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے قانون کے تحت. کچھ قانون سے باہر بھی گرفتار ہوئے ہوں گے. پریشر نہیں ہے کہ لائلٹیز جو ہیں وہ چینج کر رہے ہیں, بیکاز جو لائلٹیز چینج کر رہے ہیں, جن کے نام بھی تھے مراد راس جیسے لوگ کہ جی وہ انوالوڈ ہیں, ان کی انٹرسیپٹس ہیں باقاعدہ, پتہ نہیں کتنے انٹرسیپٹس تھے, لیکن جیسے ہی انہوں نے پارٹی کو چھوڑنے کا اعلان کیا ہے تو وہ ڈائریکٹلی ہو کے باہر آ گئے. یہ بس ہماری سیاست کا ایک انوکھا پہلو ہے, ڈائریکٹلی بھی ہو جاتے ہیں. کل کے دوست آج کے دشمن ہے, آج کے دشمن کل کے دوست. آپ اپنا اور پیپلز پارٹی کا ہی دیکھ لیں. جی میں یہی کہہ رہا ہوں, پیٹ پھاڑ کے کہاں سے چیزیں جو ہے وہ نکالنی تھی, پیسے نکالنے تھے, اور اس کے بعد آج جو ہے وہ نہیں, وہ تو سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کو کہتی رہتی ہیں. جی نہیں, یہ سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کو یہ نہیں کہتی کہ یہ ملک کے لیے سیکیورٹی تھریٹ ہے, یہ اس ملک کے لیے جو ہے وہ سیکیورٹی ہیزرڈ ہے. ایک دوسرے کو آپ نے یہاں تک جو ہے وہ چیزیں کہیں. ٹھیک ہے, پھر آپ نے ایک دوسرے کو دیکھا تو نہیں نظر آیا تھریٹ, اور پھر آپ کو پارٹنر بن گئے. کوئی ایسی بات نہیں ہے, کوئی بات نہیں, شاید اب الیکشن میں جا کے پھر سے ایک دوسرے سے تھریٹ نظر آنا شروع ہو جائے. اچھا بھائی صاحب یہ بتائیے کہ اب جو کل کی ایک بڑی خبروں میں سے خبر تھی وہ یہ تھی کہ شہباز شریف صاحب نے لنڈن میں جو ہے وہ اعلان کیا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ مڈ اکتوبر تک جو ہے وہ وطن واپس آ سکتے ہیں. تو یہ سپٹمبر سے اکتوبر کیوں ہوا ہے ویسے؟ نہ سپٹمبر کا پتا نہ اکتوبر کا پتا. عباس صاحب نہیں پتا, میں نے خود ان کا انٹرویو کیا, انہوں نے کہا سپٹمبر میں آئے. عباس صاحب مجھے انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ سپٹمبر میں آئیں گے, اکتوبر میں آئیں گے. آج جو کل پریس کانفرنس ہوئی آپ نے وہ بھی نہیں سنی؟ نہیں, میں نے نہیں. کیا تھا انہوں نے؟
प्रोड्यूसर साहब जरा सुनवा दीजिए कि क्या कहा शहबाज शरीफ साहब ने लंदन में, जरा सुना दीजिए। वैसे मैं मानती नहीं हूँ कि भाई साहब ने सुना नहीं होगा, लेकिन चले आप कहते तो मान लेते। मेरी बात मान नहीं। जी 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 मैं सुनवा देती हूँ। जी सुने। मुशावरत के नतीजे में इंशाअल्लाह कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अक्टूबर में इंशाअल्लाह पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे। अक्टूबर ठीक है, अब उन्होंने कह दिया तो मैं बिल्कुल मैं भी आपको अगर काश मेरे पास वो पूछेगा तो मैं अक्टूबर ही बोलूंगा। अलग फिर आप कहेंगे उन्होंने साल का जिक्र नहीं किया। अभी भी आप मैंने तो कुछ नहीं कहा। तो मैं भी यही कि मैं अब जो पूछेगा मैं अक्टूबर में बता दूंगा। अक्टूबर का बताएंगे आप। नहीं सितंबर से अक्टूबर क्यों हुआ? ये मैंने खुद इंटरव्यू किया शहबाज साहब का। शहबाज साहब ने अक्टूबर तो सितंबर कहा था कभी, मैंने खुद इंटरव्यू किया, उन्होंने खुद सितंबर का कहा। हो जाता है उनका सितंबर अक्टूबर, लेकिन मियाँ साहब उसके करीब आएंगे, उनको आना चाहिए इलेक्शन के करीब। अच्छा, तो इसीलिए आप फिर ये नहीं कह रहे कि अक्टूबर 2023 होगा या 2024 होगा, मतलब वो कब नहीं? मैं फिर आप लोग ही कहेंगे देखें उन्होंने साल का जिक्र नहीं किया, अक्टूबर कह दिया फिर साल का जिक्र नहीं किया। वो एक सवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे थे, सवाल पूछा गया उन्होंने जवाब दे दिया। नहीं उन्होंने कहा है कि अक्टूबर में जो है इससे सुप्रीम कोर्ट का, शहबाज साहब को इस बात का इख्तियार नहीं है, ये सिर्फ जावेद लतीफ साहब ये जवाब देते हैं। वो इख्तियार तो देखिए नवाज शरीफ साहब साथ खड़े हुए थे, उन्होंने कुछ भी नहीं बोला। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ वो फिर बदल गया, शोभा बदल गया है, क्योंकि पिछले 3 साल तो बदल गई हैं। 3 साल तो जावेद लतीफ साहब जवाब देते रहे। नहीं लेकिन ये अक्टूबर में जो आ रहे हैं ये सुप्रीम कोर्ट की तब्दीली से इसका कोई ताल्लुक नहीं है? नहीं मेरा नहीं ख्याल सुप्रीम कोर्ट का तब्दील हो रहा है। बस अब आज तो आपको कुछ भी नहीं याद है ना? याद है सितंबर की किसी डेट को हो रहा है ना? बिल्कुल, तो सितंबर में ही आ सकते हैं अगर वही डेट। पहले सितंबर का ही कहा था ना? नहीं वो अब उन्होंने बदल दिया होगा, 10-12 दिन आगे कर दिए होंगे। नहीं ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे थे कि हम कोई चांस नहीं लेना चाह रहे कि इस वक्त जो चीफ जस्टिस हैं हम उनके साथ कोई चांस नहीं लेना चाहते, तो इसलिए फिर इंतजार हो रहा है कि चीजें जरा सेटल डाउन हो जाए, अगले आ जाए। देखें सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस से क्या ताल्लुक है मियाँ साहब का के मामलात का? वो कहते हैं, मियाँ साहब खुद कहते हैं कि जो प्रेजेंट जुडिशरी है उसके होते हुए मुझे कोई इंसाफ की उम्मीद नहीं है। जुडिशरी में बिल्कुल नहीं है। हाँ, तो उन्होंने आके कानून को फेस ही करना है ना। इंसाफ का मतलब ये है कि जो उनकी फैसले हैं वो नहीं होंगे, वो नहीं करने देंगे। यही तो वो लोग हैं जिन्होंने ये सब खराबी पैदा की है। फिर इसका मतलब यही बात है ना कि जब यहाँ पे चेंजेस आएंगी तब मियाँ साहब आएंगे, क्योंकि उनकी इंसाफ की उम्मीद जो है वो दिनों की बात नहीं है, वो एक उन्होंने सूरन बात की थी। दिन में क्या मियाँ साहब जब आएंगे वो सरेंडर करेंगे अपने आप को इस्लामाबाद। और अगर ये चीफ जस्टिस हो तो आपको इंसाफ की उम्मीद है? चलें ये नहीं, इंसाफ ये इन्होंने देना नहीं है ना, वो तो हाई कोर्ट ने करना है। उन्होंने आपको या जुडिशल कस्टडी भेज देना है, यानी जेल भेज देना है, या उन्होंने आपको बेल दे देनी है। और उसके बाद अगर कोई सुप्रीम कोर्ट चला जाए ये लेके पिटिशन लेके कि जी ये गलत हुआ है इनका जो है वो, उनको बेल नहीं मिलनी चाहिए थी, इसी खिलाफ पिटिशन लेके चला जाए, सुप्रीम कोर्ट में यही चीफ जस्टिस बैठे हैं, जेल चले जाएंगे। नहीं, सुप्रीम कोर्ट में यही चीफ जस्टिस बैठे हैं, आपको क्या उम्मीद है? नहीं तो वो अगर ऐसी पिटिशन जाती है कि क्यों बेल दी है, वो बेल रिजेक्ट कर सकते हैं। कौन जी? नहीं मैं पूछ रही हूँ। आमतौर पर बेल के खिलाफ जिसको नहीं मिलती वही जाता है। आप ये नहीं कह सकते इसको बेल क्यों मिल गई है। मैं कह रहा हूँ बेल अगर वो रिजेक्ट भी कर देते हैं, ये शौक भी पूरा कर ले, ठीक है, क्या होगा? तो मैं वो पूछ रही हूँ जो मौजूदा जुडिशरी है, आपको उम्मीद है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट का काम है कि मियाँ नवाज शरीफ की जो 2 अपीलें उनके पास लगी हैं उनका फैसला करें, वहां पे बात खत्म होगी। सुप्रीम कोर्ट की जिम्मेदारी, अगर वो इंसाफ इस मुल्क में देखना चाहते हैं और करना चाहते हैं, ये है कि जुलाई 27 के फैसले को दुरुस्त करें। वो एक गलत फैसला है जिसने इस मुल्क को बेपनाह नुकसान दिया है। वो बिल्कुल गलत फैसला, अगर मुल्क को बेपनाह नुकसान हुआ है, गलत फैसला हुआ है, लेकिन अभी मैंने और आपने जो इस पूरी कॉन्वर्सेशन में एक चीज़ पे एग्री की है वो ये है कि हम we keep on making the same mistakes expecting different results। हमने अक्टूबर में एग्री किया है। हमने अक्टूबर में एग्री किया क्योंकि आपने सुन लिया है वो, मैंने आपको सुनवा दिया है। आपकी बात मान ली थी पहले भी, लेकिन आप बहुत शुक्रिया बादशाह, आज आपने किसी सवाल का जवाब देना पसंद नहीं किया, बट चले, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। वी विल सी यू टुमारो। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।